दोस्तों, मक्का में आखिर वह कौन सा मोजिज़ा देखा गया जिसे देखने के बाद पूरी दुनिया मुसलमान होने लगी? ये जानकर आपका दिलो जान से दिल मजीद मुनव्वर हो जाएगा। दोस्तों, खाना काबा के एहतराम और फजीलत के बारे में कौन नहीं जानता। खाना काबा में रोनुमा होने वाले एक ऐसे मोजिज़े को जब लोगों ने अपनी आंखों से देखा तो लोग अपनी आंखें झपकना भूल गए, दिल सीनों के अंदर थम गए, लोगों के मुंह खुले के खुले रह गए। अक्ले इंसानी इस बात को मानने के लिए तैयार न थी, लेकिन दिल ईमान की गवाही देते चले गए। यहां तक कि कुफ्फार की जुबान ला इलाहा इल्लल्लाह पुकार उठी। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कीजिएगा ताकि मजीद अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। दोस्तों, ये मोजिज़ा बयान करने से पहले खाना काबा की तारीख और तामीर व फजीलत पर एक नज़र डालते हैं। बयान किया जाता है कि खाना काबा को 10 बार तामीर किया गया। तारीखी रिवायात में फरिश्तों ने सबसे पहले ठीक अल मामूर की सीध में जमीन पर खाना काबा को बनाया। बैतुल मामूर के बारे में आपको बताते चलें कि यह आसमान पर मौजूद फरिश्तों का काबा है। फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसकी तामीर फरमाई। उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे जनाबे शीश अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की इमारत को तामीर किया। लेकिन कई साल बाद काबा की दीवारें तूफान नूह अलैहिस्सलाम में गायब हो गईं। आखिर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से इस मुकद्दस घर को नए सिरे से तामीर किया। इन हजरात के बाद कौमे अमालका के हाथों इस मुकद्दस घर की तामीर की रिवायत मिलती है। इनके बाद में अब्बू अल जहरम ने काबा की इमारत बनाई। फिर बिन कराब ने काबा को तामीर किया। उसके बाद खाना काबा को सैलाब से बचाने के लिए कुरैश ने उसकी तामीर की, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शामिल हुए। इसके 82 साल बाद हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रजियल्लाहु ताला अन्हु को तामीर काबा का शर्फ हासिल हुआ। उनके बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने काबा शरीफ को ढा दिया और दोबारा कुरैश के नक्शे के मुताबिक काबे को तामीर किया, और यह आज भी उसी शक्ल में मौजूद है। पुराने जमाने में खाना काबा को हरे, सुर्ख और सफेद गिलाफों में भी ढांपा जाता था। फिर अब्बासी खलीफा के दौर में गिलाफे काबा काले रंग में बनाया गया। खाना काबा का तवाफ घड़ी की उलटी तरफ किया जाता है। साइंस ने भी यह बात साबित की है कि इस तरह तवाफ करने से न सिर्फ फासला जल्दी तय हो जाता है, बल्कि इस तरह तवाफ करने से इंसानी सेहत और दिल पर भी अच्छे असरात मुरत्तब होते हैं। खाना काबा का तवाफ पहले पानी में तैरकर की भी किया जाता था, क्योंकि सैलाब आने की वजह से इसके आसपास पानी इकट्ठा हो जाता था। यहां सदियों से एक अजीबो गरीब अमल वकू पजीर हो रहा है। हज के दिनों में मदीना मुनव्वरा से एक खास किस्म के कबूतरों का झुंड खाना काबा का रुख करता है और हज का तमाम वक्त मस्जिद हरम में ही गुजार देता है। हज मुकम्मल होने के बाद यह कबूतर वापस मदीना मुनव्वरा चले जाते हैं। दोस्तों, अल्लाह ताला ने जमजम का एक ऐसा पानी का कुआं बनाया हुआ है जिससे शिफा हासिल होती है, और यह एक मोजिज़ा भी है कि इस पानी से दुनिया के दूसरे पानी के बरअक्स करंट नहीं गुजर सकता। ऐसे कई मोजिज़ात आज भी तारीख में मौजूद हैं, जिन्हें देखकर और सुनकर इंसानी अक्ल दंग रह जाती है। कुरान मजीद में खाना काबा के हज की बेहद फजीलत बयान की गई है, जिसे पढ़कर हर मुसलमान का दिल एक बार खाना काबा के दीदार के लिए तड़प उठता है। अगर आप कुरान मजीद में खाना काबा की फजीलत के बारे में पढ़ें, अल्लाह ताला का इरशाद है और अल्लाह के लिए लोगों पर उसका हज फर्ज है, उन पर जो वहां पहुंचने की ताकत रखते हों, और जो मुनकिर हों तो अल्लाह को भी किसी की कुछ परवाह नहीं। तफसीर इब्ने अब्बास में ऊपर बयान की गई आयत की तफसीर कुछ इस तरह से बयान की गई है। सबसे अव्वल जो खुदा ताला की इबादत के लिए जमीन पर बनाई गई है, वह जो मक्का में है, यानी काबा शरीफ। यह मुबारक घर है, यानी इसमें मगफिरत और रहमत है, और सारे जहां के लिए राह हिदायत की बुनियाद है। सब रसूलों, वलियों और मुसलमानों की क़िबला गाह है। खुदा ने इस घर को इज्जत और हुर्मत से नवाजा है। मकाम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मौजूदगी इस बात की तारीखी दलील है
کہ ابراہیم علیہ السلام نے یہاں خدا تعالیٰ کی عبادت کی اور خدا کی عبادت کے لیے ہی اس گھر خانہ کعبہ کو تعمیر کیا گیا۔ اسی طرح اصحاب الفیل کا واقعہ ہے۔ ابرہہ نے جب اپنے ساتھیوں کے ذریعے خانہ کعبہ پر حملہ کیا تو اللہ نے ابابیلوں کا جھنڈ بھیجا جس نے ابرہہ کے تمام لشکر پر کنکریاں برسائی، اور ان کنکریوں نے ابرہہ کے لشکر کو تباہ کر دیا۔ ابرہہ زخمی حالت میں یمن کی طرف روانہ ہوا مگر راستے میں ہی مارا گیا۔ یہ واقعہ 570 عیسوی میں پیش آیا تھا، اور اسی سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی۔ صرف تاریخ میں ہی نہیں بلکہ آج بھی کئی ایسے معجزات پیش آتے ہیں جنہیں سننے اور دیکھنے کے بعد ہمارے وجود میں سنسنی دوڑ جاتی ہے، ہمارا ایمان مزید تازہ جاتا ہے اور پھر کسی چیز کی اہمیت باقی نہیں رہتی۔ کچھ سالوں پہلے ایک ویڈیو منظر عام پر آئی تھی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ ایک سفید نورانی گھوڑا تیزی سے حرم کعبہ سے اڑتا ہوا گیا تھا۔ اہل علم کا یہ کہنا تھا کہ وہ کوئی عام گھوڑا نہیں بلکہ براق تھا جو بجلی کسی تیزی سے خانہ کعبہ کا چکر لگا کر پھر سے بادلوں میں غائب ہو گیا تھا۔ یہ منظر جہاں لوگوں کے سامنے آیا تو صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھی اسے معجزہ تسلیم کرتے ہوئے خاصا متاثر ہوئے تھے۔ حال ہی میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جب حرم کعبہ میں لوگ نماز پڑھنے میں مصروف تھے تبھی ایک کبوتر کعبے کی گرد چکر لگاتا ہوا اڑ کر آیا اور ایک شخص کے قریب زمین پر سجدہ ریز ہو گیا۔ اس خبر نے تمام مسلمانوں کے دلوں کو مزید روشن کر دیا تھا۔ یہ ایک دلیل بھی تھی کہ اللہ تعالیٰ کو سجدہ صرف انسان ہی نہیں بلکہ تمام مخلوقات کرتی ہے جو اس پاک ذات کی وحدانیت پر ایمان لائی۔ ایک اور ایسا ہی واقعہ کچھ عرصہ پہلے کیمرے کی آنکھ نے سیو کیا جسے دیکھ کر دنیا میں ہلچل مچ گئی اور لوگ حرم کعبہ میں بلند آواز سے کلمے کا ورد کرنے لگے اور نعرۂ تکبیر کی صدائیں بلند ہونے لگیں۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف صرف ہم ہی نہیں کرتے بلکہ ہر مخلوق کرتی ہے، چاہے وہ جن ہوں، چرند پرند ہوں یا پھر اللہ تعالیٰ کا معجزہ دکھانے کے لیے انسانی آنکھ کو جلوہ دکھانے کے لیے فرشتے ہوں۔ ایک ایسا ہی معجزہ تب پیش آیا جب کئی حاجی طواف کر رہے تھے تو لوگوں کو اس رات آسمان پہلے سے کچھ زیادہ ہی روشن دکھائی دے رہا تھا۔ وہ موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ یوں لگتا تھا کہ آسمان پر نور ہو چکا ہے۔ ہوا بھی اس رات بہت تیز چل رہی تھی۔ وہاں موجود ایک شخص اپنے دوست کو خانہ کعبہ کے سامنے کھڑا کر کے اس کی تصویر بنا رہا تھا کہ تبھی آسمان پر اچانک اڑتی ہوئی ایک نورانی مخلوق دکھائی دینے لگی۔ وہ نورانی پیکر ہوا میں اڑتے ہوئے خانہ کعبہ کا طواف کرنے لگی، اور زائرین نے جب یہ منظر دیکھا تو ایک عجیب ہیبت کی سی کیفیت ان پر طاری ہو گئی۔ جبکہ وہ مخلوق تقریباً آدھی منٹ تک کعبہ شریف کا طواف کرتی رہی اور پھر اڑتے ہوئے آسمان میں یوں غائب ہو گئی کہ گویا وہاں پر موجود ہی نہیں تھی۔ یہ منظر نہ صرف انسانی آنکھ نے دیکھا بلکہ اس شخص کے کیمرے میں ریکارڈ ہو گیا۔ خانہ کعبہ کا یہ معجزہ دیکھ کر لوگوں کی آنکھیں اشکبار ہو گئی تھیں، لوگوں کے سر سجدے میں چلے گئے اور ہر طرف نعرۂ تکبیر بلند ہو گیا۔ ایک عجیب سی فضا ہر طرف قائم ہو چکی تھی۔ کچھ جائرین نے اس منظر کو کیمرے میں بھی ریکارڈ کیا تھا، اور جب یہ خبر آہستہ آہستہ پوری دنیا میں پھیلی تو انسانی عقل دنگ رہ گئی۔ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلم بھی چونک گئے، لیکن جب انہوں نے اس فرشتے کو باقاعدہ طواف کرنے کے بعد آسمان میں غائب ہوتے دیکھا تو سب کا دل خدا تعالیٰ کی وحدانیت پر یقین کرنے کے لیے مجبور ہو گیا۔ کئی غیر مسلمانوں نے اس معجزے کو دیکھنے کے بعد اسلام قبول کر لیا اور لوگ خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے آنے لگے۔ صرف غیر مذہب ہی نہیں بلکہ سائنس بھی یہ بات ماننے کے لیے تیار ہو گئی کہ یہ واقعی ایک معجزہ ہے جو کہ انسانی آنکھ نے دیکھا تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات ہر چیز پر قادر ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے، اور وہ اپنے ہونے کی دلیل ایسے اپنے بندوں کو دکھاتا ہے کہ انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ یہاں تک کہ غیر مسلم بھی کلمہ توحید پڑھ کر مسلمان ہو جاتے ہیں۔ ایسے بہت سے معجزات پیارے دوستوں لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں جن کو دیکھ کر دل اللہ تعالیٰ کی گواہی دیتا ہے، اور کفار کی آنکھیں اور دل بھی اللہ کو واحد ماننے کی گواہی دینے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہمیں ہدایت دے
और नेक रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए।